अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी रोज़ की तरह आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दिया करें और एक प्यारा सा कमेंट छोड़ दिया करें, और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि लास्ट में ही आपको इसका इंजाम पता चलेगा, जो भी स्टोरी का इंजाम होगा। ये स्टोरी हकीकत से ज़्यादा ख्वाब लगती है। कोई सुन के यकीन नहीं कर सकता कि ये सच होगा, लेकिन सब यही कहेंगे कि इस फिल्म का सीन है या कोई मूवी है, लेकिन जिन मोहतरमा की है उनका कहना है कि ये बिल्कुल हकीकत है। तो होता कुछ यूँ है कि ये कहती हैं कि मैं अपने मामू के पास गई हुई थी, तो वहाँ से हम लोग रोज़ शाम को फैसल मस्जिद चले जाया करते थे। कहती हैं कि हम लोग रोज़ जाते थे क्योंकि फैसल मस्जिद उनके घर के पास पड़ती थी। हम लोग आउटिंग के लिए वहाँ पर चले जाते, लेकिन कुछ दिन बाद मेरी तबीयत ख़राब होना शुरू हो गई। मुझे बुखार चढ़ना शुरू हो गया और इतना सवेर बुखार कि मेरा जिस्म कांपने लगता। मेरे पेरेंट्स को ये बात पता चली तो मुझे वापस ले आए। मुझे वापस लाने के बाद भी मेरी तबीयत कुछ नॉर्मल नहीं हुई, मैं वैसे ही रही, बल्कि दिन ब दिन मेरी हालत ख़राब होती जा रही थी। मुझे इतना ज़्यादा मेरी बॉडी शिवर करती कि मेरे घर वाले, मेरी मम्मा मुझे पकड़ कर बैठ जाया करती। मैं मम्मा को कहती मुझे पकड़ लें। अब जब मेरी बॉडी कांपती है तो मेरे जिस्म में दर्द होता है, आप मुझे पकड़ कर बैठ जाएँ मेरे पास। पहले तो एक डॉक्टर से इलाज करवाया, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन मामा ने मुझे बताया कि कुछ दिन बाद मैं बेहोश हुई, और मैंने बेहोशी की हालत में अचानक उठकर कहा कि आप लोग परेशान ना हो, मैं इसे कुछ नहीं कहूँगा। मैंने ये बात मर्दाना आवाज़ में कही और उसके बाद मैं फिर से बेहोश हो गई। उसके बाद का मुझे कुछ याद नहीं। ये बात मुझे मामा ने बताई थी। कहती हैं कि उसके बाद हमें समझ आ गई कि ये कोई दूसरा मसला है, ये डॉक्टर वाला मसला नहीं है। उसके बाद हम एक कारी साहब के पास गए और उनसे तुम्हारा रूहानी इलाज शुरू करवाया। कारी साहब ने बताया कि इस पर एक जिनजाद आशिक हो गया है, जो कि एक अच्छा जिनजाद है। वो इसको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हाँ, लेकिन उसकी शर्त यह है कि जब ये बड़ी हो जाएगी तो वो इससे निकाह करेगा। उसने इसको मस्जिद में देखा था और उसको आपकी बच्ची वहीं पर पसंद आ गई थी। वो इसका पीछा छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, बशर्ती का आप कोई भी शर्त रख के देख लें। उसका कहना यही है कि मैं इससे जब ये बड़ी हो जाएगी निकाह करूँगा। अभी ये बालिग नहीं है, इसलिए मैं इसको छोड़ रहा हूँ। मेरी मम्मा और मेरे बाबा बहुत ज़्यादा परेशान हो गए जब उन्होंने ये बात सुनी। मैं बहुत छोटी थी तब, मुझे इन चीज़ों की समझ नहीं थी, लेकिन खैर वक्त गुजरता गया। इस गुजरते वक्त के साथ साथ बहुत सारी चीज़ें बदल गईं, जैसे कि वो जिनजाद अक्सर मेरे ख्वाब में आता, लेकिन मुझे उस वक्त समझ नहीं आती कि आखिर ये कौन इंसान है। बस एक बहुत हसीन लड़का, बहुत हसीन लड़का हमेशा मेरे ख्वाब में आता, और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे यही बात कहता है कि मेरा नाम अब्दुल बासित है और जब तुम बड़ी हो जाओगी मैं तुम्हें अपने साथ ले जाऊँगा। मैंने अपनी मामा को बताना तो उन्होंने मेरे गले से लग के रोना शुरू कर देना। मुझे समझ नहीं आनी कि मामा ऐसा क्यों करती हैं और ये सारा कुछ क्या हो रहा है, क्योंकि मैं 12 साल की थी और इतनी कोई समझदार नहीं थी कि इन सारी चीज़ों को क्विकली समझ जाऊंगी। ना ही घर पे कोई मोबाइल या टीवी था कि मैंने ड्रामों में ये सारी चीज़ें देखी हों या कुछ ऐसा देखा हो कि मुझे पता हो। घर में रहने वाली बच्ची थी, मुझे इन सारी चीज़ों के बारे में बिल्कुल भी कुछ खास इल्म नहीं था। लेकिन खैर उस जिनजाद ने हमारे घर के हालात बदल के रख दिए थे। मेरे बाबा का एक छोटा सा चूड़ियों का स्टॉल था, लेकिन उससे ही मेरे बाबा का इतना बड़ा कारोबार एक्सपेंड हो गया था कि अब हमारे दिन बदल गए थे। हर आता जाता मेरे बाबा को इज्जत से बुलाता, और घर में ऐसे वाक़यात होते कि मैंने कहा हो कि मामा ये चीज़ ख़त्म हो गई है, और वो चीज़ फ़ौरन से वहीं पर मुझे दोबारा से मौजूद मिलती। जैसे कि मैं अक्सर कहूँ कि मामा चीनी वाले डब्बे में चीनी ख़त्म हो गई है, लेकिन थोड़ी ही देर बाद चीनी से बनी हुई कुछ अशिया और चीनी वहाँ पर मौजूद होती। इन सारे वाक़यात से उस वक्त तो हमें खुशी मिलती थी, लेकिन मेरी मामा और मेरे बाबा दिल ही दिल में कहीं डरते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि इन चीज़ों से दोस्ती अक्सर महंगी पड़ जाया करती है। खैर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया और इन सारी चीज़ों को 2 साल गुजर गए। इन 2 सालों में मेरे बाबा ने कारोबार में बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बड़ा घर बना लिया, और हमारे पास एक गाड़ी भी थी अब। लेकिन जैसे ही मैं बालिग हुई, उस रात ही मैंने ख्वाब देखा कि वो जिनज़ादा मेरे ख्वाब में आता है और आकर कहता है अब वो वक्त हो चुका है कि मैं तुम्हें अपने साथ ले जाऊँगा। मेरे घर वाले परेशान हो गए और उन्होंने मुझे दोबारा कारी साहब के पास लेकर जाने का फ़ैसला किया। वो मुझे कारी साहब के पास लेकर गए और उन्होंने कहा कि जिनजाद दोबारा तुम लोगों को तंग नहीं करेगा, मैंने इसे समझा दिया है। लेकिन कुछ ही दिन बाद वो दोबारा मेरे ख्वाब में आने लगा, तो इसके बाद मामा लोगों ने फ़ैसला किया कि एक दूसरे कारी साहब के पास जाएंगे। उनका नंबर मेरी ताई ने दिया था। जब हम उन कारी साहब के पास गए तो उन्होंने जो बात बताई उसने हमारे रोंगटे खड़े कर दिए।
اس نے بتائی کہ جو پہلے قاری صاحب کے پاس آپ لوگ گئے تھے انہوں نے اس جن کو پابند کر دیا ہے اور اس جن سے وعدہ لیا ہے کہ جب تک وہ نہ چاہیں گے یہ تمہاری بچی کا پیچھا نہیں چھوڑے گا، تاکہ آپ لوگ بار بار علاج کے نام پر اس کے پاس جاؤ اور اس کو اچھی خاصی رقم دے کے آؤ۔ اور جن تو پہلے بھی یہی چاہتا تھا، تو اس نے بھی ان سے وعدہ کر لیا ہے اور یہ جن اب تم لوگوں کی بچی کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ ہاں البتہ یہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی اچھی مخلوق ہے۔ ماما لوگوں نے کہا کہ نہیں آپ پھر بھی اس کا کچھ علاج کریں، ہماری بیٹی ہے، ہم اس کی شادی کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے، میں کچھ ایسا کر دیتا ہوں کہ اس کے خوابوں کی دنیا تک رہ جائے گا، حقیقت میں اس کے سامنے کبھی نہیں آ سکے گا۔ ماما لوگ اس بات پر ایگری ہو گئے، ماما لوگ اس بات کو مان گئے اور اس کے بعد کچھ دنوں بعد گھر آ کر انہوں نے میری رشتہ طے کر دیا۔ رشتہ بھی انہوں نے مجھ سے بہت بڑی عمر کے انسان کے ساتھ طے کر دیا اور اس کی عمر تقریباً 55 سال تھی۔ وہ میری خالہ کا سابقہ شوہر تھا۔ میری خالہ کی وفات کے بعد اس نے ایک اور شادی بھی کی تھی، لیکن اس کی وہ والی بیوی بھی فوت ہو گئی۔ اس کے 3 بچے تھے جو تقریباً مجھ سے بھی بڑے تھے اور ان کی بھی شادیاں ہونے کی عمر تھی۔ پتہ نہیں میرے گھر والوں کو کیا سوجی اور انہوں نے اٹھا کر مجھے اس کے پلے ڈال دیا۔ وہ مجھ سے دگنی تگنی عمر کا انسان تھا، لیکن ایک بات میں یہاں پر دعوے کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ وہ انسان اچھا تھا۔ اس نے نہ کبھی مجھے گالی دی، نہ کبھی مجھے بے عزت کیا اور نہ کبھی مجھ پر کوئی ظلم کیا۔ جس دن ہماری شادی ہوئی میں ساری رات اس کا انتظار کرتی رہی، وہ نہیں آیا۔ صبح جب وہ آیا تو اس نے آ کر مجھے یہ بات بتائی کہ اس نے بہت زیادہ شراب پی ہے جس کی وجہ سے اس کی باڈی میں ایک انفیکشن ہو گیا ہے اور میری خالہ کی موت بھی اس کے اسی انفیکشن کی وجہ سے ہوئی تھی۔ تو ان کے درمیان کوئی بھی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی۔ ہاں یہ کہ وہ اس کا بہت زیادہ خیال رکھے گا اور اس کو کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، اس کی ہر ضرورت پوری کرے گا۔ اس نے باقاعدہ یہ بھی اعتراف کیا کہ وہ اس چیز کو مانتا ہے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، میرے گھر والوں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن خیر اس نے کبھی بھی مجھے نہ کوئی گالی دی، نہ کبھی میرے ساتھ اس نے کوئی برا سلوک کیا۔ ایسے ہی کرتے کرتے دن گزرتے رہے، لیکن وہ جنزاد نے میرا پیچھا نہ چھوڑا، وہ ہمیشہ میرے خواب میں آتا رہا۔ وہ ایک ماہ میں 2 دفعہ تو مجھے ضرور اس کا کوئی نہ کوئی خواب آتا تھا نا۔ جب میں نے یہ بات اپنی امی کو بتائی تو وہ مجھ پر بہت ناراض ہوئی۔ وہ مجھے دوبارہ قاری صاحب کے پاس لے کر گئی اور انہوں نے کہا کہ اس نے خواب میں جن کے ساتھ تعلقات بنا لیے ہیں۔ تو قاری صاحب نے میری والدہ کو یہی جواب دیا کہ اگر آپ اس کی شادی کسی اچھے انسان کے ساتھ کر دیتی جو اس سے محبت کرتا ہوتا اور یہ اس کے ساتھ خوش ہوتی تو وہ جن خود ہی اس کا پیچھا چھوڑ دیتا، لیکن اب آپ نے اس کی شادی ایک اتنی بڑی عمر کے انسان کے ساتھ کروا دی ہے جس کے ساتھ یہ کوئی خاص خوش نہیں ہے، تو بس پھر وہ جنزاد اس کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ اس نے اس کو اپنے نکاح میں لے لیا ہے اور اب وہ اس کا پیچھا کبھی نہیں چھوڑے گا۔ بس آپ لوگوں کے لیے اب یہی بہتر ہے کہ آپ لوگ جو بھی صورتحال ہے اس کو منظور کر لیں، اور لڑکی چاہے تو اپنے شوہر کو اس کے بارے میں بتا دے، چاہے تو نہ بتائے، کیونکہ اس کے خوابوں کی دنیا تک محدود ہے، یہ دنیا سے باہر نہیں آ رہا۔ مجھے تو اس سے کوئی مسئلہ نہیں تھا، انفیکٹ جس دن وہ میرے خواب میں آتا مجھے بہت زیادہ خوشی محسوس ہوتی تھی، میں اس کو دیکھ کر بہت خوش ہو جایا کرتی تھی۔ وہ اتنا حسین تھا کہ میں نے اتنا حسین چہرہ اپنی زندگی میں کبھی بھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ میری ہر لحاظ سے مدد کرتا۔ میں کہتی کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں تو وہ میری تجوری میں کسی نہ کسی طرح سے اماؤنٹ رکھ دیتا۔ میں کہتی مجھے یہ چیز چاہیے، وہ مجھے وہ چیز فراہم کرتا۔ وہ بہت اچھا تھا، لیکن یہ تھا کہ وہ کبھی میرے سامنے نہیں آ سکتا تھا۔ میں اکثر چھت پر بیٹھ کر اس چیز کے لیے رویا کرتی تھی۔ میرے پاس اس وقت سب کچھ ہے، پیسہ، دولت، گھر، گاڑی، لیکن میرے پاس کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کے ساتھ میں بیٹھ کر باتیں کر سکوں۔ اور یہ ان تمام لڑکیوں کے لیے نصیحت بھی ہے جو کہتی ہیں کہ پیسہ ہو تو زندگی اچھی گزر جاتی ہے۔ پیسہ ہو بھی تو انسان کو ایک اچھے ہمسفر کی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے۔ یہ انسان کی بنیادی ضرورت ہے، انسان اس کے بغیر گزارا نہیں کر سکتا، زندگی مشکل ہو جاتی ہے، تنگ پڑ جاتی ہے۔ یہ بات آپ لوگ مجھ سے پوچھ کر دیکھیں جس کے پاس آج سب کچھ ہوتے ہوئے بھی میں بالکل خالی اور ویران ہوں، اور اس موڑ پر پہنچ چکی ہوں کہ میں کہتی ہوں مجھ سے سب کچھ لے لو لیکن عبدالباسط کسی طرح میری خوابوں کی دنیا سے باہر آ جائے۔